अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू रिपोर्टिस्तान। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक मशहूर ज़माना पर्सनैलिटी डॉक्टर जाकिर नाइक के बारे में। बर्रे सग़ीर पाक व हिंद में इस नाम से तकरीबन हर इंसान ही वाकिफ़ होगा। दोस्तों, मुबल्लिग जितना भी बड़ा हो, कुछ ना कुछ गलतियां उससे हो ही जाती हैं। आज हम उनके पाकिस्तान टूर के बारे में भी बात करेंगे और उन्होंने इंडिया में जिस तरह शुरुआत की उस सब पर भी नज़र डालेंगे। उससे पहले हमारी आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। दोस्तों, आज से चंद साल कबल हर कोई हैरान था कि किस तरह से एक मुसलमान शख्स लाखों का मजमा हिंदुस्तान में इकट्ठा करके उनको कलमा पढ़ा सकता है। किस तरह से रोज़मर्रा की बिना पर कई लोगों ने कलमा पढ़ा और मुसलमान जोक दर जोक होने लगे। फिर यूं हुआ कि पीस टीवी नामी चैनल पर, जो कि गालिबन डॉक्टर जाकिर नाइक का ही चैनल होगा, दोस्तों वहाँ पर उन्होंने अपनी तकरीर शाया करना शुरू की और लोग देखकर बहुत हैरान थे। पाकिस्तान, इंडिया और दुनिया के कई ममालिक में उनकी इंग्लिश में और उर्दू में स्पीचेस को सुना जाता था। याद रहे कि डॉक्टर जाकिर नाइक का जो ताल्लुक़ है वो एक मखसूस फ़िरके से है। डॉक्टर जाकिर नाइक पे लान तान तब हुआ जब उन्होंने यजीद को रज़ी अल्लाह बोल दिया था। उसके बाद उनको खुद भी आकर माफ़ी मांगनी पड़ी। फिर एक मर्तबा यूं भी हुआ कि उन्होंने ऐसा कहा कि नाउज़ुबिल्लाह रसूलुल्लाह को मानना मना है, तो मज़ीद उन पर लानतें और तोहमतें और इस तरह की गालियां वगैरह निकाली गईं। फिर दोस्तों यूं हुआ कि उन्हें इंडिया में कंट्रोवर्सीज में वो फंस गए और उन्हें इंडिया छोड़ना पड़ा और इंडिया से वो मलेशिया शिफ्ट हो गए और मलेशिया में कई साल रहने के बाद अब उन्होंने स्टेट गेस्ट के तौर पर पाकिस्तान का दौरा किया है। इस दौरे को इतना मशकूक नज़र से क्यों देखा जा रहा है? क्यों हर सेलिब्रिटी इस दौरे में डॉक्टर जाकिर नाइक को तनकीद का निशाना बना रहा है? दोस्तों, अगर हम बात करें उनकी स्पीचेस की, तो उन्होंने कई सारी स्पीचेस दी हैं जिनमें उन्होंने कई मर्तबा गलत बयानी भी की है। सबसे पहली अगर हम गलत बयानी पर नज़र डालें तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने पाकिस्तान के तमाम क्रिश्चियंस को दावत दी थी कि वो उनसे मुनाजरा कर लें। कोई भी क्रिश्चियन पादरी आए और उनसे मुनाजरा कर ले। फिर क्रिश्चियंस की जो पाकिस्तान में मुनाजरे की टीम है, उनके एक रुकन ने उनसे रब्ता किया। जब वो स्पीच दे रहे थे, सवाल जवाब का सेशन हुआ, वहाँ पे गए और उनसे बोला कि हम आपसे मुनाजरा करने के लिए तैयार हैं, तो आप हमसे मुनाजरा करें या कोई जगह तय कर लें जहां पर हम मुनाजरा कर लें, हम आपके मुनाजरे के चैलेंज को एक्सेप्ट करते हैं। तो इस मकाम पे डॉक्टर जाकिर नाइक ने बैक मारा और भाग गए। वो जानते हैं कि पाकिस्तान में बहुत कम क्रिश्चियन कम्युनिटी रहती है। उन्होंने ये सब जानने के बावजूद भी कम से कम 50,000 लोगों का मजमा, क्रिश्चियन मजमा इकट्ठा करने का उनसे शराइत में रख दिया और उन्होंने कहा कि मैं इस तरह से किसी से भी मुनाजरा नहीं कर सकता और टाल मटोल करके डॉक्टर जाकिर नाइक ने बात को आएँ बाएँ शाएँ कर दिया। फिर एक मकाम पे जिस पर बहुत ज़्यादा तनकीद की गई, बहुत ज़्यादा उन पर लानतान की गई, वो वजह ये थी कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अगर किसी लड़की को सिंगल हस्बैंड नहीं मिलता तो उसके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो वो किसी बच्चों वाले से शादी कर ले, यानी किसी की दूसरी, तीसरी या चौथी बीवी बन जाए, या फिर वो पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाए। इसका मतलब है कि वो प्रोस्टिट्यूशन की तरफ आ जाए। दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान एक ऐसा माशरा है कि जिसमें तालीम याफ्ता लोग कम हैं, लिटरेसी रेट बहुत कम है और इतने लिटरेसी रेट के होने की वजह से यहाँ पर आप सब जानते हैं कि किस तरह से जिनसी इस्तेसाल किया जाता है ख़वातीन का, न सिर्फ ख़वातीन का बल्कि बच्चों का भी।
اور ایسے میں ایک ایسے شخص کو جس کو ہزاروں اور لاکھوں لوگ سنتے ہیں، اس کا یہ کہہ دینا، اس طرح کا بیان دے دینا واضح اشارہ ہے ان لوگوں کے لیے کھلی چھوٹ کا کہ تم جاؤ، جو بھی تمہیں چلتی ہوئی پھرتی ہوئی لڑکی نظر آئے اس کے ساتھ جو مرضی کرو، وہ تمہاری پرسنل پراپرٹی ہے۔ وہ ایک پبلک پراپرٹی سمجھ کر اس لڑکی کو دیکھیں گے اب جو بھی ذاکر نائک کے فالوورز ہیں، تو اس پر انہیں مزید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ تنقید بالکل درست ہے، اور بلکہ اس سے زیادہ ان پر تنقید بنتی ہے کہ وہ پاکستان میں آ کے پاکستان کے خلاف بھی بیان دیا ہے انہوں نے، وہ بھی ہم آگے جا کے ڈسکس کریں گے، لیکن انہوں نے جو سب سے بڑی بات اس طرح سے خواتین کو پبلک پراپرٹی بنا دیا ہے، کسی بھی طرح سے دوستوں یہ قابل قبول چیز نہیں ہے، اور نہ ہی یہ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین اسلام ہے، کیونکہ دین اسلام میں خواتین کو انتہائی عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور ایسے میں کسی شخص کا اس طرح کا بیان دے دینا کہ جس نے مولویوں کا لبادہ اوڑھا ہو، اس کی کریڈیبلٹی پر یا اس کی تعلیم پر شک ہے۔ تو دوستو اب جو بھی سن رہا ہے ذاکر نائک کو، اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ کتنی گندی ذہنیت کا شخص ہے، اور اس کو سننے سے کس طرح سے لوگوں کے ذہنوں پر اثر ہو سکتا ہے، اور وہ خواتین کو جنسی طور پر ہراساں کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ پی آئی اے پر جو تنقید کی ہے، پاکستان پر جو تنقید کی ہے ڈاکٹر ذاکر نائک نے، پاکستان نے اسٹیٹ گیسٹ بلایا ڈاکٹر ذاکر نائک کو، صرف ڈاکٹر ذاکر نائک کو، نہ کہ ان کے ساتھ ان کے بیٹے اور اتنا سارا مجمع جو یہ لے کر چلتے ہیں، وہ سب اسٹیٹ گیسٹ نہیں تھے، صرف ڈاکٹر ذاکر نائک تھے، اور ان کے ساتھ جو ایکوپمنٹس آتی ہیں ان سب کا ٹھیکہ پاکستان نے نہیں لیا ہوا، کہ جس کی شکایت کر رہے تھے کہ مجھے آنے نہیں دیا، میرا جو ایکوپمنٹس تھی اس کے ایکسٹرا پیسے مانگے، لوگوں کے ایکسٹرا پیسے مانگے۔ ظاہر سی بات ہے، پاکستان ایک ملک ہے، ایک غریب ملک ہے، یہاں کی عوام کے پیسوں سے آپ کو فیسیلیٹیٹ کیوں کیا جائے؟ آپ بولتے ہیں میرے پاس اربوں روپے ہے، کھربوں روپے ہے، تو آپ کی جان کیوں نکل رہی ہے چند پیسے دیتے ہوئے؟ یہ انتہائی گھٹیا اور نیچ پن ہے کہ اگر آپ کو کوئی اسٹیٹ گیسٹ بلاتا ہے اپنے ملک میں، آپ اسی پہ جا کے بھونکنا شروع کر دیں۔ یہ انسانوں والی نہیں، کتوں والی حرکت ہے جو کہ ذاکر نائک نے یا ذاکر نالائک نے کی ہے۔ دوستوں میں آپ لوگوں سے بولوں گا کہ کامنٹ میں آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ آپ ہمیں واٹس ایپ چینل پر بھی جوائن کر سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں لنک ہے، انسٹا کا بھی لنک ڈسکرپشن میں ہے، آپ ہمیں وہاں پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ اور دوستوں اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، اور سبسکرائب کرنا تو بالکل بھی مت بھولیے گا، سبسکرائب کریں